बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेकंड ईयर उर्दू के पहले लेक्चर में हम हाजिर हैं। आज हम मुसलमानों का कदीम तर्ज़ तालीम जो कि मौलाना शबीर नुमानी का लिखा हुआ है इस पर बात करेंगे। सबसे पहली जो चीज़ हमने फोकस करनी है वो है मौलाना शबीर नुमानी का तारुफ। इसके ऊपर हम बात करेंगे और बोर्ड के अंदर इसकी अहमियत क्या है, बोर्ड के अंदर इसमें कौन कौन से सवालात आते हैं, इसके ऊपर हम आज थोड़ी सी बात करेंगे। सबसे पहले जो चीज़ हमारे सामने आ जाती है वो मौलाना शबीर नुमानी का तारुफ आ जाता है। मौलाना शबीर नुमानी का ज़िंदगी नामा हम कह सकते हैं। हम इसके ज़िंदगी नामा को लेते हैं और इसमें बोर्ड के हवाले से क्या चीज़ आ जाती है। सबसे पहले इसमें से मारूजी सवालात आ जाते हैं। बोर्ड के अंदर मारूजी सवालात 20 नंबर का सवाल होता है। पहला सवाल जो 20 नंबर का होता है जिसमें MCQs जिसको कहते हैं, वो आपके इसके ज़िंदगी नामा से आएंगे, जिसमें मौलाना शबीर नुमानी कहाँ पैदा हुआ, कौन सा इलाका था, वालिद का नाम क्या था, तालीम क्या हासिल की, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे बाद में। लेकिन हम सिर्फ मैं आपको बोर्ड के हवाले से समझाना चाहता हूँ कि बोर्ड के अंदर जो 20 नंबर के MCQs आते हैं वो ज़्यादातर आपको ज़िंदगी नामा से मिलती हैं। इनके ज़िंदगी नामा के अंदर से उसकी जो ज़िंदगी की खास चीज़ें हैं ये बोर्ड में से आपके पेपर में ये सवाल ज़रूर आता है। उसके बाद मौलाना शबीर नुमानी का जो दूसरा सवाल हमारे सामने आता है या बोर्ड के हवाले से आ जाता है वो इसका आ जाता है तर्ज़ तहरीर या लिखने का इसका स्टाइल क्या था या असलूब बयान क्या था। दो तीन नाम हो सकते हैं लेकिन मफहूम एक ही होता है। इसके लिखने का स्टाइल क्या था, तर्ज़ तहरीर क्या था, असलूब बयान क्या था, तहरीर का तरीका क्या था। ये सवाल आपका 5 नंबर में आ सकता है। इनके शॉर्ट क्वेश्चन की शक्ल में जो 5 नंबर का सवाल है कभी कभार ये आ जाता है। वो किसी का भी पूछ सकते हैं बोर्ड के अंदर आपसे, मौलाना शबीर नुमानी का भी आ सकता है, क्योंकि नज़ीर अहमद या एक्सर जो भी आप जितने राइटर हैं उनके बारे में वो आपसे पूछ सकते हैं। यानी कि आपको इसकी ज़िंदगी नामा जो हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं उसमें से 3 चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं। हमारे पास सबसे पहले जो चीज़ आ जाती है वो ज़िंदगी नामा है। यहाँ पर आपके पास मारूजी सवाल आ जाते हैं जो कि एक नंबर का होता है, 2 3 ये इसमें से ज़रूर लेते हैं। उसके बाद तर्ज़ तहरीर है जिसके चांस ज़्यादातर 70% चांस होते हैं कि ये आपको ज़िंदगी इसकी तर्ज़ तहरीर के ऊपर आपसे पूछ सकते हैं। तीसरी चीज़ जो आ जाती है इसकी किताबें, जो इसकी तसनीफ़ात हैं वो किताबें उसके बारे में, और ये सवाल भी आपके पास मारूजी सवालात की शक्ल में आ सकता है। वो आपसे पूछ सकते हैं मारूजी सवालात की शक्ल में, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। वो आपसे पूछ सकते हैं कि फ़लाँ किताब किसकी है या फ़लाँ किताब के राइटर कौन है। दोनों चीज़ें आपके पास आ सकती हैं, वो आपसे पूछ सकता है। आपके पास यानी कि अगर हम ज़िंदगी नामा की बात करते हैं, मुसन्निफ़ के हवाले से बात करते हैं, मुसन्निफ़ नामे के जो पहला जो इसका पैराग्राफ होता है वो इसका ज़िंदगी नामा से होता है, पहला पैराग्राफ। और वो ज़िंदगी नामा से आपको मैंने बोला कि उसमें से आपके सिर्फ और सिर्फ मारूजी सवालात आते हैं। जो दूसरा पैराग्राफ होता है ये पहला हो गया, और जो दूसरा होता है उसमें आपका इसका लिखने का स्टाइल होगा, अंदाज होगा कि ये क्या था, मुहक्किक था, तारीख लिखी इसने, तारीख नवीसी लिखी इसने, सीरत नबी इसने लिखी, इंशा बरदासी इसने की, मज़मून नवीसी इसने की, मुहक्किक था। ये सब कुछ जो इसके आ रही है ये इसके दूसरे पैराग्राफ में आएंगी। और ये मतलब ये होता है कि वो उसका लिखने का स्टाइल क्या था, वो क्या क्या चीज़ें लिखता था, उसकी क्या क्या नुमाया खसूसियात थी, उसने क्या क्या कुछ लिखा, ये दूसरा पैराग्राफ होता है। और सबसे आखिरी जो तीसरा पैराग्राफ हमारे पास आ जाता है वो हमारे पास आ जाता है इसकी किताबों के हवाले से, कि उसकी किताबों के बारे में लिखा जाता है, और ये आपका मारूजी सवालात की शक्ल में आपके पास आता है। अब थोड़ा सा इस चीज़ को समझें कि हम मौलाना शबीर नुमानी ने मुसलमानों का जो कदीम तर्ज़ तालीम लिखा है इसका मकसद क्या था, उस दौर की ज़रूरत क्या थी, क्यों इस सबक को लिखा गया और इसमें क्या चीज़ें बयान की गई हैं। खुलासे के ऊपर भी हम बात करेंगे अगले लेक्चर में, लेकिन फिलहाल की घड़ी हम इस चीज़ को ज़रा समझ लें तो हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा। मौलाना शबीर नुमानी दरअसल सर सैयद अहमद खान के जो मकतब फ़िक्र था या उनका जो अंदाज़ था या उसके साथ जो वाबस्ता लोग थे ये भी उन्हीं में से थे। मौलाना शबीर नुमानी, अगर आप इसकी ज़िंदगी नामा में देखें कि इन्होंने तालीम हासिल की थी मौलाना शबीर नुमानी ने, और तालीम हासिल करने के बाद कुछ अर्सा इन्होंने वकालत की, लेकिन फिर सर सैयद अहमद खान के साथ इनका ताल्लुक़ हुआ और उसी ताल्लुक़ को लेकर ये आगे चल पड़े। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि जब सर सैयद अहमद खान का नाम हमारे सामने आता है तो 2-3 चीज़ें हमारे सामने ज़रा क्लियर हो जाती हैं। सर सैयद अहमद खान ने उर्दू अदब को बिल्कुल चेंज करके रख दिया। उर्दू अदब जो पहले सिर्फ और सिर्फ किस्से कहानियों पर मौजूद था, ये 1857 की मैं बात कर रहा हूँ।
1857 کے جو حالات ہیں آپ کے سامنے، آپ کو معلوم ہے کہ 1857 جنگ آزادی جس کو انگریزوں نے غدر کا نام دیا تھا، اس حوالے سے میں بات کر رہا ہوں. تو اس سے پہلے 1857 سے پہلے جو اردو ادب تھا وہ صرف قصے کہانیوں پر تھا. شیخ چلی ہو گیا، عمر یار ہو گیا، ٹارزان ہو گیا، اس قسم کی کہانیاں، داستان امیر حمزہ ہو گیا، داستان عمر یار ہو گئی، اس قسم کی کہانیوں پر اردو ادب زیادہ تر انحصار کرتا تھا اور اس کو استعمال کرتا تھا. لیکن سر سید احمد خان نے 1857 کے بعد اردو ادب کو بالکل چینج کر دیا اور اردو ادب کو انہوں نے ادب برائے اصلاح شروع کر دی. یعنی کہ اصلاح، مسلمانوں کی اصلاح، مسلمانوں کو ٹھیک کرنے کی طرف اشارہ شروع کر دیا. اور انہوں نے اردو کو جب چینج کیا تو صرف اردو میں سر سید احمد خان نہیں بلکہ ان کے ساتھ جتنے لوگ تھے، چاہے وہ شبلی نعمانی تھا، چاہے اس کے ساتھ محمد حسین آزاد تھا، الطاف حسین حالی تھا، جتنے ان کے ساتھ کے لوگ تھے، ڈپٹی نذیر احمد وغیرہ، سب نے اردو ادب کے اندر بالکل چینج لائے اور انہوں نے اپنے قلم کا استعمال شروع کر دیا. اور مقصد سب کا ایک ہی تھا، مسلمانوں کی اصلاح. اسی چیز کو لے کر مولانا شفیع نعمانی نے بھی ایک سبق لکھا جو کہ ان کے جو مقالے تھے، جو ان کے تحقیقی مضمون تھے، اس کے اندر بھی ہے. اور اس کا مقصد صرف اور صرف یہی تھا کہ مسلمانوں کی اصلاح کی جائے. تو مولانا شفیع نعمانی نے اس سبق کے اندر بھی اسی چیز کے اوپر فوکس کیا ہے. انہوں نے اسی چیز کے اوپر فوکس کیا ہے کہ مسلمانوں کا جو تعلیم کا معیار وہ جو اپنے ٹائم میں بہت بلندی پر گیا، تو وہ اس کی وجوہات کیا تھیں، وہ کیوں اتنا بلندی پر چلا گیا، اور پھر اس کے بعد جب زوال اس کا آیا تو وہ کن وجوہات کی وجہ سے آیا زوال، اور کیوں مسلمان اس حد تک نیچے چلے گئے کہ آج ان کا برا حال ہے. اس سبق کے اندر ہم اسی چیز کے اوپر فوکس کریں گے کہ مسلمانوں کے عروج کیا تھی اور مسلمانوں کا پھر بعد میں واپس زوال آیا اور وہ کس وجوہات کی بنا پر آیا، کون کون سی چیزیں اس کے اندر یہاں پر موجود ہیں. اب اس کے بعد اگر ہم مولانا شفیع نعمانی کے حالات زندگی کو دیکھیں تو ہمارے سامنے جو چیز آ جاتی ہے، جس کو میں کہا کہ زندگی نامہ ہم دیکھ لیتے ہیں کہ 1800 اس کا جو یہ پیدائش کو دیکھیں اور اس کے بعد ان کی وفات، کہ یہ بندول کا ایک گاؤں تھا ضلع اعظم گڑھ، وہاں پر یہ پیدا ہوئے. اس کے بعد جب انہوں نے پیدا ہوئے، شیخ حبیب اللہ کے والد کا نام تھا اور وہ وکالت سے وابستہ تھے. کتاب کے اندر یہ نہیں ہوگا لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں. 1800 یہ کیا نام ہے، شیخ حبیب اللہ وکالت سے وابستہ تھے. انہوں نے ابتدائی تعلیم جو گھر میں اس دور کا رواج تھا اسی کے مطابق انہوں نے اپنی ابتدائی تعلیم گھر میں حاصل کی. بعد میں فقہ وغیرہ کی اور عربی اور فارسی چیزوں کی سیکھنے کے لیے مولوی محمد فاروق صاحب کے پاس یہ چلے گئے غازی پور اور دوسری جگہوں پر انہوں نے جا کر تعلیم حاصل کی. تعلیم مکمل کرنے کے بعد یہ بھی اپنے والد کی نسبت سے وکالت کی طرف گئے اور امین دیوانی کی حیثیت سے انہوں نے کام شروع کیا. لیکن وہ پابندیاں، وہ چیزیں، وہ وکالت کے اندر جو کچھ ہوتا ہے وہ چیز یہ برداشت نہ کر سکے اور بہت جلد انہوں نے وکالت چھوڑ دی. سر سید احمد خان سے ان کی ملاقات ہوئی اور 1800 جب سر سید احمد خان سے جب ان کی ملاقات ہوئی تو اس وقت ڈیفینیٹ یہ واپس چلے گئے علی گڑھ کی طرف، اور علی گڑھ میں یہ فارسی کے ٹیچر مقرر ہوئے، وہاں پر انہوں نے کام شروع کر دیا. وہیں پر پروفیسر آلٹ کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی، جن کے ساتھ انہوں نے مختلف جگہوں کے سفر بھی کیے. وہ کتاب بھی انہوں نے لکھی ہے جو سفر حجاز اور روم کے بارے میں ہے، وہاں پر جو سفر کیا یہ پروفیسر آلٹ کے ساتھ. تو مولانا شفیع نعمانی سر سید کی وفات کے بعد انہوں نے علی گڑھ چھوڑ دیا اور یہ واپس اپنے علاقے کی طرف چلے گئے اور وہاں پر انہوں نے دارالمصنفین کا ایک نام کا جو ادارہ تھا وہ بھی بنایا، جس کا کام تھا پرانی کتابیں اردو کے اندر ان کو ٹرانسلیٹ کرنا اور جو پرانی اردو کی کتابیں ان کو دوبارہ چھپنا، دوبارہ ان کو صحیح کر کے بیان کرنا ہے. مولانا شفیع نعمانی بہت بڑا تعارف، بہت بڑی چیز اس لحاظ سے تھی کہ انہوں نے زندگی یعنی کہ ادب کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو انہوں نے ادب کے اندر کوئی ایسا شعبہ نہیں چھوڑا جس پہ انہوں نے کام نہ کیا ہو یا جس کے اوپر انہوں نے کام نہ کیا ہو. انہوں نے تاریخ بھی لکھی، انہوں نے سیرت کے اگر حوالے سے ہم بات کریں تو سیرت النبی، آج بھی اگر آپ سیرت کی کوئی کتاب اٹھا لیں تو اس میں سیرت النبی کا حوالہ ضرور ہوگا جو کہ ان کی لکھی ہوئی کتاب ہے. حالانکہ ان کی 2 جلدیں مولانا شفیع نعمانی نے لکھی تھیں، ٹوٹل اس کی 6 جلدیں ہیں، لیکن 4 جلدیں ان کی وفات کے بعد ان کے جو شاگرد تھے سید سلیمان ندوی انہوں نے اس کو مکمل کیا تھا. اس کے علاوہ بھی بہت ساری کتابیں انہوں نے ان کے غرض ہر شعبے میں، ہر چیز میں، ہر جگہ پر انہوں نے اپنا کردار ادا کیا. تحقیق کے اندر بھی، تاریخ کے اندر بھی، انشاء پردازی کے اندر بھی، محقق بھی تھے بہت بڑے اور انہوں نے اس حوالے سے بھی کام کیا. ان کی جو کتابیں ہیں الغزالی، المامون، سیرت النبی اور بھی بہت ساری کتابیں انہوں نے لکھی اور اسی حوالے سے انہوں نے یہاں پر کام کیا. تو ہمارے پاس اگر بورڈ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں گے، میں پھر آپ کو بتا رہا ہوں کہ 3 چیزوں کے اوپر ہم نے فوکس کرنا ہے جو اس سبق کے اندر ہمیں ملتا ہے یا مسلمانوں کا قدیم طرز تعلیم کے جو رائٹر ہیں، مصنف ہیں، اس کے اوپر اگر ہم فوکس کریں گے تو ہمارے پاس 3 پوائنٹ، میں دوبارہ تھوڑا سا وائنڈ اپ کر رہا ہوں. تو ہمارے پاس سب سے پہلے جو آ جاتا ہے زندگی نامہ آ جاتا ہے، جس میں سے صرف ہمارے MCQs نکلیں گے. ہم نے ان MCQs کو کور کرنا ہے.
ये हमारे पास मारूजी सवालात भी इसको उर्दू में कहते हैं, लेकिन MCQs कहते हैं, ये हमारे पास इस लिहाज से आ जाएंगे। दूसरे नंबर पर जो इसके तहरीर का अंदाज है, तरीक़ेकार है, उसलूब बयान है, लिखने का जो तरीका है, ये हमारे पास एक शॉर्ट जिसको मुख्तसर सवालात कहते हैं, वो उस शक्ल में मुख्तसर सवालात की शक्ल में हमारे पास आ जाएगा और हमने उसके ऊपर भी फोकस करना है। ये भी मैं आपको बता दूं कि मिलन शुक्ल नुमानी है, इस किस्म के जो सवालात आपके आ जाते हैं, ये तकरीबन 100% चांस होते हैं कि इनमें से कोई ना कोई सवाल आपका आ सकता है, लेकिन तर्ज तहरीर में आपको फिर बता रहा हूँ कि 70% 60% आपके पास चांस होता है कि वो शॉर्ट क्वेश्चन की शक्ल में या मुख्तसर सवालात की शक्ल में वो आपको ये दे सकता है और वो किसी का भी उठा सकता है, मतलब किसी भी राइटर का उठा सकता है, किसी भी बंदे का उठा सकता है। तर्ज तहरीर या नाम मुख्तलिफ हो सकते हैं, वो तर्ज तहरीर भी कह सकता है, वो उसलूब बयान भी कह सकता है, वो लिखने का स्टाइल भी कह सकता है, लिखने का तरीका भी कह सकता है, वो सारी चीजें यहाँ पर बयान कर सकता है, लेकिन मफहूम सबका एक ही होता है। और फिर तीसरे नंबर पर हमारे पास जो चीज आ जाती है वो आ जाती है किताबें। मारूफ इन सवालात की शक्ल में आ सकता है। 9th 10th में अगर जाएंगे तो यहाँ पर ये शॉर्ट क्वेश्चन की शक्ल में आ जाता है, लेकिन फर्स्ट एंड सेकंड एंड के लेवल में अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर जो किताबें होंगी वो आपके पास मारूफी सवालात की शक्ल में आती हैं। तो यहाँ पर ये जिंदगी नामा है, इसके ऊपर हमने थोड़ा सा आज बात की बोर्ड के हिसाब से कि बोर्ड में ये सवालात किस शक्ल में आपके आ सकते हैं, किस चीज़ के ऊपर आ सकते हैं और किस तरीके से आ सकते हैं। इंशाअल्लाह अगले लेक्चर के अंदर हम मुसलमानों के जो कदीम तर्ज तालीम है इसके खुलासे के ऊपर बात करेंगे, इसके स्टाइल के ऊपर बात करेंगे, इसके अंदाज के ऊपर बात करेंगे, इसके जो दौर है उनको हम क्लियर करेंगे। उसके बाद समझने में हमें थोड़ी सी आसानी हो जाएगी सबक को समझने में, और इसके जो मुख्तसर सवालात है सबक के अंदर वो 4 नंबर के 5 नंबर के जो 4-5 सवालात हैं वो उसके ऊपर हम बात कर लेंगे। हमारा जो जिंदगी नामा है और जिंदगी नामे के अंदर जो जो खास चीज़ें थी आज हमने उसके ऊपर बात की। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।